बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस सबक में जो मुश्किल अल्फाज और इस्तिलाहात इस्तेमाल हुई हैं उनके मानी और उनका मफहूम कुछ इस तरह से है। पहला लफ्ज़ है कंडक्टर, मूसिल, ईसाल से निकला है, जैसे ईसाल सवाब, सवाब पहुंचाना, तो मूसिल पहुंचाने वाला, यानी बरकी रो को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने वाला। और कंडक्टिविटी, ईसालियत, पहुंचाने का अमल, बरकी रो या करंट को एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचाना, ईसालियत, कंडक्टिविटी। और तीसरा है डिस्टिंक्ट एनर्जी लेवल, मुनफरिद तवानाई की सतह। और चौथा है डिस्क्रीट, मखसूस व मुनफरिद। और पांचवा कंसेक्टिव, मुसलसल। और छठा लफ्ज है परमिसिबल, इजाजत याफ्ता। और सातवां है फॉरबिडन एनर्जी स्टेट, ममनुआ सतह तवानाई या ममनुआ तवानाई की सतह। तफहीमुल इस्तिलाहात, पहली है पार्शियली फिल्ड, जुज़वी तौर पर भरा हुआ। और दूसरा लफ्ज वेलेंस बैंड, गिरफ्ती पट्टी। वेलेंस का मतलब गिरफ्त, पकड़, जैसे गिरफ्तार, उड़ने भी न पाए थे कि गिरफ्तार हुए हम। वेलेंस बैंड, गिरफ्ती पट्टी, जहां भी वेलेंस का लफ्ज आए उससे मुराद गिरफ्त या पकड़ होता है। और कंडक्शन बैंड, ईसाली पट्टी, वो पट्टी जो बरकी रो की ईसालियत का काम करती है। और चौथा अकोमोडेट, रहाइश पजीर होना, रिहाइश देना, रखना। और पांचवा लफ्ज है फिजिकल डिस्टिंक्शन, फिजिकल डिस्टिंक्शन, तभी इम्तियाज, तभी तफरीक। और छठा लफ्ज है इंश्योर, यकीनी बनाना। और सातवां सेमी कंडक्टर, नीम मूसिल, वो चीज जिसकी खसूसियात मूसिल और गैर मूसिल के दरमियान होती हैं। लफ्जों के मानी जान लेने के बाद हम असल सबक पढ़ते हैं, इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स। मुझे अल्लामा इकबाल का शेर याद आ गया, सबक से सबक फिर पढ़, सदाकत का, अमानत का, शुजात का, लिया जाएगा तुझसे काम, दुनिया की इमामत का। तो सबक है हमारा इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स, ठोस अजसाम की बरकी खसूसियात, यानी कौन से ठोस ऐसे हैं जिनमें से बरकी रो आसानी से गुजर जाती है, कौन से ऐसे हैं जिनमें से नहीं गुजरती, और कुछ ऐसे भी हैं जिनकी खसूसियात मूसिल और गैर मूसिल के दरमियान में होती है। तो इनका हम मुतालिया करेंगे, ऐसी ठोस अशिया का। इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड्स, ठोस अजसाम की बरकी खसूसियात। मैं पढ़ता हूं, आप समझिएगा। इलेक्ट्रिकल बिहेवियर ऑफ डिफरेंट मटेरियल्स आर डिफरेंट, बरकी रवैया मुख्तलिफ मादों का मुख्तलिफ होता है। इसका मतलब क्या है, यानी मुख्तलिफ मादों में से बरकी रो गुजरने की सलाहियत मुख्तलिफ होती है। सम आर वेरी गुड कंडक्टर्स, कुछ उनमें से बहुत अच्छे मूसिल होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पर मेटल्स विद कंडक्टिविटीज ऑफ द ऑर्डर ऑफ 10⁻⁷ ओहम मीटर इनवर्स, ऐसी धातें जिनकी इसालियत, ऑफ द ऑर्डर का लफ्ज कीमत के मानों में आता है, यानी ऐसी धातें जिनकी इसालियत की कीमत जो है वो 10 की ताकत 7 ओहम मीटर इनवर्स होती है। ये बहुत ज्यादा इसालियत है। और सम सॉलिड्स आर पुअर कंडक्टर्स, और कुछ ठोस अजसाम जो है वो गरीब मूसिल होते हैं, कमजोर मूसिल होते हैं, विद कंडक्टिविटीज बिटवीन, जिनकी इसालियत 10 की ताकत -10 से लेकर 10 की ताकत -20 के दरमियान होती है। यानी कंडक्टिविटीज बिटवीन 10⁻⁻10 एंड 10⁻⁻20 ओहम मीटर इनवर्स, जिनकी इसालियत 10 की ताकत -10 और 10 की ताकत -20 ओहम मीटर इनवर्स के दरमियान होती है। आप जरा अंदाजा कीजिएगा कि 10 की ताकत तो बहुत बड़ी इसालियत है, बहुत ज्यादा इसालियत है, और उसके मुकाबले में 10 की ताकत -10 और 10 की ताकत -20 बहुत कम इसालियत की कीमत है। और फॉर एग्जाम्पल वुड, लकड़ी में इसालियत ना होने के बराबर होती है, बहुत कम होती है। प्लास्टिक में भी बहुत कम होती है। एंड डायमंड एटसेट्रा, और हीरे में भी बहुत कम होती है। फूल की पत्ती से कट सकता है हीरे का जिगर, मर्दे नादा पर कलामे नर्म नाजुक बेअसर। तो हीरा, लकड़ी और प्लास्टिक ये गरीब मूसिल हैं, कमजोर मूसिल हैं। और आगे है सॉलिड्स विद इंटरमीडिएट कंडक्टिविटीज, ठोस अजसाम जिनकी इसालियत दरमियान होती है।
generally from 10 raised power minus 6 to 10 raised power minus 4 ओहम मीटर इनवर्स, जिनकी सालियत दरमियान दरमियान होती है मूसल और गैर मूसल के दरमियान, कंडक्टर और नॉन कंडक्टर के दरमियान होती है, और ये होती है 10 की ताकत -6 से लेकर 10 की ताकत -4 ओहम मीटर इनवर्स तक होती है। These are called semiconductors. इन्हें नीम मूसल कहा जाता है। जैसे नीम गर्म पानी ना ज्यादा ठंडा हो ना ज्यादा गर्म हो, और नीम हकीम खतरा जान और नीम मुल्ला खतरा ईमान। नीम का मतलब होता है जिनकी खसूसियत बैन बैन होती हैं। तो दीज आर कॉल्ड सेमीकंडक्टर्स। इन्हें नीम मूसल कहा जाता है क्योंकि इनकी खसूसियात मूसल और गैर मूसल के बैन बैन होती हैं। फॉर एग्जाम्पल सिलिकॉन एंड जर्मीनियम एटसेट्रा। मिसाल के तौर पर सिलिकॉन और जर्मीनियम ये नीम मूसल की सबसे अहम किस्म है। द कन्वेंशनल फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी, जो रवायती आजाद इलेक्ट्रॉनों का नजरिया है, बेस्ड ऑन बोहर्स मॉडल ऑफ इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन। बोहर ने जो नमूना दिया है इलेक्ट्रॉनों का कि एटम के गिर्द इलेक्ट्रॉन इस तरह से जो है वो तकसीम होकर मुख्तलिफ मदारों में गर्दिश करते हैं, वो कन्वेंशनल फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी रवायती आजाद इलेक्ट्रॉनों का नजरिया कहलाता है। तो जो रवायती आजाद इलेक्ट्रॉनों का नजरिया है, जो बोहर के एटमी मॉडल पर मुश्तमिल है, ऑफ इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन इन एन एटम, एटमों में इलेक्ट्रॉनों की तकसीम का, जो बोहर ने एटमों में इलेक्ट्रॉनों की तकसीम का रवायती नजरिया दिया है, फेल्ड टू एक्सप्लेन कंप्लीटली, वो मुकम्मल तौर पर जो है वो फेल हो गया वजाहत करने के लिए। किस चीज की? द वास्ट डाइवर्सिटी इन इलेक्ट्रिकल बिहेवियर, वास्ट वसी डाइवर्सिटी इख्तलाफ इन इलेक्ट्रिकल बिहेवियर ऑफ दीज थ्री टाइप्स ऑफ मटेरियल। इन तीनों किस्मों के मादों में जो वसी इख्तलाफ है, इनके रवैयों में जो वसी इख्तलाफ है, उनकी वजाहत करने में नाकाम होगी। यानी बोहर का जो नजरिया था रवायती आजाद इलेक्ट्रॉनों की तकसीम का, रवायती आजाद इलेक्ट्रॉनों की तकसीम का एटम के गिर्द, न्यूक्लियस के गिर्द, वो मुकम्मल तौर पर इन तीनों किस्म के मादों में जो वसी तर इख्तलाफ है, इनके रवैयों में जो बरकी रवैये हैं इनके, उनमें जो वसी तर इख्तलाफ है, उनको हल करने में नाकाम हो गया। तीनों किस्म के यानी मूसल, गैर मूसल और नीम मूसल, कंडक्टर, नॉन कंडक्टर्स और सेमी कंडक्टर्स, तो इनकी वजाहत करने में ये नजरिया नाकाम हो गया। ऑन द अदर हैंड, बसूरत दीगर एनर्जी बैंड थ्योरी, तवानाइयों की पट्टी का नजरिया, अभी हम आगे पढ़ने जा रहे हैं, बेस्ड ऑन वेव मैकेनिकल मॉडल, जो मौजी मिकानी नमूने के ऊपर मुश्तमिल है। ऑन द अदर हैंड, एनर्जी बैंड थ्योरी, तवानाई की पट्टियों का नजरिया, बेस्ड ऑन, जिसकी बुनियाद है वेव मैकेनिकल मॉडल, मौजी मिकानी मॉडल के ऊपर, मौजी मिकानी नमूने के ऊपर, हैज बीन फाउंड, वो कामयाब, हैज बीन फाउंड सक्सेसफुल, वो कामयाब पाया गया इन रिजॉल्विंग द प्रॉब्लम, इस मसले को हल करने में। जो वसी तर इनके रवैयों में इख्तलाफ था तीनों किस्म के बातों में, ये जो तवानाई की पट्टियों का नजरिया जो है वो पाया गया, जो मौजी मिकानी नमूने के ऊपर जिसकी बुनियाद थी, वो कामयाब ठहरा इन मसाइल को हल करने के लिए। एनर्जी बैंड थ्योरी, तवानाई की पट्टी का नजरिया, बैंड का मतलब पट्टी होता है। तो मैं पढ़ता हूँ, आप समझिएगा। इलेक्ट्रॉन्स ऑफ एन आइसोलेटेड एटम, एक अलग थलग एटम के इलेक्ट्रॉन, अलग थलग का मतलब यह है कि अकेला एटम हो, उसके इर्द गिर्द दूसरे एटम मौजूद ना हो, दूसरे एटमों की दस्तबुर्द और उनके असर नफूज से आजाद हो, अलग थलग हो। तो इलेक्ट्रॉन्स ऑफ एन आइसोलेटेड एटम, अलग थलग एटम के जो इलेक्ट्रॉन हैं, आर बाउंड टू द न्यूक्लियस, वो उसी के मरकजे, उसी के गब्बे के साथ मजबूती से जुड़े हुए होते हैं। न्यूक्लियस को मरकजा और पंजाबी च गब्बा भी कहते हैं, विचार ला यानी। तो इलेक्ट्रॉन्स ऑफ एन आइसोलेटेड एटम, अलग थलग एटम के इलेक्ट्रॉन आर बाउंड टू द न्यूक्लियस, वो उसके मरकज
मरकजे के साथ मजबूती के साथ जो है वो जुड़े हुए होते हैं। However, ताहम when a large number of atoms, जब कसीर तादाद में एटम, बड़ी तादाद में एटम से n, फर्ज करें n, कसीर तादाद में एटम जो है वो बड़ी तादाद n, बड़ा n, are brought close to one another, एक दूसरे के करीब लाए जाते हैं, to form a solid, एक ठोस बनाने के लिए। जब बहुत से कसीर तादाद में एटमों को एक दूसरे के करीब जोड़ा जाता है ठोस चीज बनाने के लिए, तो क्या होता है, ईच एनर्जी लेवल ऑफ द आइसोलेटेड एटम, अलग थलग एटम की हर तवानाई की सतह, ये देखें किसी मरकजे के गिर्द जो इलेक्ट्रॉन एक मदार में गर्दिश करते हैं, तो उस मदार की जो है वो तवानाई की एक हालत कहलाती है। उस मदार में जो इलेक्ट्रॉनों की तवानाई है वो तवानाई की एक हालत कहलाती है, और उससे जो अगला मदार है वहां एक दूसरी हालत कहलाएगी तवानाई की। तो ईच एनर्जी लेवल ऑफ आइसोलेटेड एटम, हर अलग थलग एटम की जो तवानाई की सतह है, स्प्लिट्स इनटू n सब शेल्स, यानी एक जो मदार है वो जैली मदारों में तकसीम हो जाएगा। स्प्लिट्स तकसीम हो जाना, फट जाना, इनटू n सब शेल्स, n जैली मदारों में, यानी एक जो मदार था बड़ा मदार वो कई छोटे छोटे जैली मदारों में तकसीम हो जाएगा जब दूसरे एटमों को उस एक एटम के करीब लाया जाएगा। कॉल्ड स्टेट्स, इन जो है वो सब शेल्स को, जैली मदारों को स्टेट्स यानी हालतें कहा जाता है, तवानाई की हालतें। हम कहेंगे कि इलेक्ट्रॉन जो है वो एटम की जो तवानाई की हालत ये है, और दूसरे मदार में इलेक्ट्रॉन एटम की तवानाई की हालत फिर ये है। तो इस तरह जो है वो एक मदार या तवानाई की एक सतह जो है वो कई जैली सतहों में तकसीम हो जाती है। दिस इज ड्यू टू द एक्शन ऑफ द फोर्सेस exerted by other atoms in the solid। ये किस वजह से होता है? ड्यू टू द एक्शन ऑफ द फोर्सेस, कुव्वतों के लगाने से, कुव्वतों के अमल से, exerted by other atoms in the solid, जो कि दूसरे एटम ठोस में लगाते हैं। इस जो पहले अलग थलग था इसके करीब करीब दूसरे बहुत से एटम हम लेकर आए, और वो जो एटम इस एटम पर कुव्वत लगाते हैं उसकी वजह से फिर वो उसके जो तवानाई की सतह हैं वो मजीद जैली सतहों में, जैली मदारों में जो मदार है वो तकसीम हो जाते हैं। These permissible energy states are discrete। ये इजाजत याफ्ता तवानाई की सतहें मुनफरिद और मखसूस होती हैं। यानी देखें ना, एटम कोई एटम है, उसका मरकजा है और मरकजे के गिर्द इलेक्ट्रॉन जो है वो मुख्तलिफ मदारों में गर्दिश कर रहे हैं। पहला मदार के होता है और दूसरा मदार एल होता है, के एल एम एन, इस तरह से मदार जो है वो उनकी तकसीम होती है। तो ये मदार जो है वो इजाजत याफ्ता है, के और एल के दरमियान में कोई मदार मौजूद नहीं है। इलेक्ट्रॉन जो उसका मखसूस फितरत ने, अल्लाह ने रास्ता मुतय्यन कर दिया है उसी पर जाएगा, और जब उसको तवानाई मिलेगी तो छलांग लगाकर उससे एल में जाएगा। के और एल के दरमियान में किसी जगह पे वो गर्दिश करना नहीं शुरू कर देगा। वो दरमियान में जो खाली जगह है वो ममनुआ है इलेक्ट्रॉन के लिए। तो ये दीज परमिसिबल एनर्जी स्टेट्स, वो जिन जिन में वो हरकत करेगा, गर्दिश करेगा, वो इजाजत याफ्ता सतहें हैं। वहां पे इनकी इलेक्ट्रॉनों की इजाजत याफ्ता सतहें हैं कुदरत की तरफ से, फितरत की तरफ से। एंड आर डिस्क्रीट, वो मखसूस हैं, मुनफरिद हैं, बट सो क्लोजली स्पेस्ड, लेकिन इतनी करीब करीब हैं वो, दैट दे अपीयर टू फॉर्म अ कंटिन्यूअस एनर्जी बैंड, कि वो मुसलसल तवानाई की सतह, मुसलसल तवानाई की पट्टी बनाते हुए नजर आती हैं। मुसलसल तवानाई की पट, ऐसा लगता है कि जैसे मुसलसल तवानाई की पट्टी बना रही हो। तो इन बिटवीन टू कंसेक्टिव परमिसिबल एनर्जी बैंड्स, इन दो मुसलसल इजाजत याफ्ता तवानाई की पट्टियों के दरमियान, यानी एक के की पट्टी है और दूसरी एल की पट्टी है, इनके दरमियान दो मुसलसल इजाजत याफ्ता तवानाई की पट्टियों के दरमियान देयर इज अ रेंज ऑफ द एनर्जी स्टेट, तवानाइयों का एक ऐसी सतह होती है, ऐसी मार और ऐसी जो है वो एक खला होता है, विच कैन नॉट बी ऑक्युपाइड बाय इलेक्ट्रॉन, जो कि इलेक्ट्रॉन नहीं रख सकता। यानी ऐसी सतहें दरमियान में होती हैं
जिन पर इलेक्ट्रॉन सफर नहीं कर, जिसमें इलेक्ट्रॉन मौजूद नहीं रह सकता, और ये अल्लाह ताला ने ममनून करार दे दी है। मखसूस रास्ते बना दिए गए हैं, उनके अलावा कोई दरमियानी रास्तों पर वो सफर नहीं करेंगे। तो तवानाई की पट्टियां उन्हीं रास्तों की वजह से जो है वो होंगी, वो इजाजत याफ्ता पट्टियां कहलाएंगी। These are called forbidden energy states। वो जो दरमियान वाले हैं वो ममनुआ तवानाई की पट्टियां कहलाएंगी। And their range is known as forbidden energy gap। और उनकी जो दरमियानी खला है और जो जगह है दरमियान वाली, वो कहलाएगी ममनुआ तवानाई की खला। ममनुआ तवानाई का खला कहलाएगी कि वहां जो है वो ऐसा खला है जहां इलेक्ट्रॉनों की कोई पट्टी जो है वो मौजूद नहीं होगी, इलेक्ट्रॉनों का वजूद ही वहां इलेक्ट्रॉन जा ही नहीं सकेंगे, उस रास्ते पर वो गर्दिश ही नहीं कर सकेंगे, लिहाजा वो इलेक्ट्रॉनों की जो पट्टी होगी वो उसका सवाल ही पैदा नहीं होता। वैलेंस बैंड। अब हम मुख्तलिफ पट्टियों की वजाहत करेंगे इस नजरिए को मद्देनजर रखते हुए। वैलेंस का मतलब होता है जकड़ना, यानी वैलेंस इलेक्ट्रॉन वो इलेक्ट्रॉन होते हैं जो एटम के मरकजे के आखिरी मदार में, सबसे आखिरी मदार में जो गर्दिश करते हैं वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं। उन पर जो मरकजा या न्यूक्लियस कम से कम तवानाई, कम से कम कुव्वत लगाकर उनको जकड़े रखता है। तो वैलेंस का मतलब जो है वो जकड़ना होता है। इस जकड़बंद को तोड़ने के लिए एटम को कुछ थोड़ी सी तवानाई दी जाती है, तो वो तवानाई जो है वो इस जकड़बंद को तोड़ती है और फिर वैलेंस बैंड से इलेक्ट्रॉन जो है वो निकलकर कंडक्शन बैंड में इसाली पट्टी में चले जाते हैं। वैलेंस पट्टी से निकलकर इसाली पट्टी में चले जाते हैं और फिर वो इसालियत में हिस्सा लेते हैं, करंट के बहाव में हिस्सा लेते हैं। तो मैं पढ़ता हूँ, ये तस्वीर में भी आप देख रहे हैं कि इसमें जो सबसे नीचे भूरे रंग की फुल वैलेंस बैंड इलेक्ट्रॉनों से भरा हुआ है, यानी आखिरी जो मदार है वो इलेक्ट्रॉनों से भरा हुआ है। और सबसे ऊपर है कंडक्शन बैंड, दरमियान में फॉरबिडन गैप है। ये गैप जो खला जो है वो इसको अबूर करके अगर इलेक्ट्रॉन जो है वो कंडक्शन बैंड में चले जाते हैं तो वो करंट में, यानी इसालियत में, करंट की इसालियत में वो हिस्सा ले लेते हैं, करंट के बहाव में वो शामिल हो जाते हैं। द इलेक्ट्रॉन्स इन द आउटर मोस्ट शेल ऑफ एन एटम, एटम के जो बैरूनी शेल में, बैरूनी मदार में इलेक्ट्रॉन है, आर कॉल्ड वैलेंस इलेक्ट्रॉन, उनको वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहा जाता है। एंड द एनर्जी बैंड ऑक्यूपाइंग दीज इलेक्ट्रॉन, और ये इलेक्ट्रॉन जो तवानाई की पट्टी बनाते हैं, इन इलेक्ट्रॉनों की वजह से जो तवानाई की पट्टी होती है, जिस पट्टी में ये रहते हैं इलेक्ट्रॉन, इस कॉल्ड वैलेंस बैंड, वो वैलेंस पट्टी कहलाती है। जैसा कि तस्वीर में है फुल वैलेंस बैंड, यानी वैलेंस पट्टी जो है वो इलेक्ट्रॉनों से भरी हुई है। सबसे बैरूनी मदार में जो इलेक्ट्रॉन मौजूद है वो एक पट्टी का जो नजरिया है उसके मुताबिक जिस पट्टी में वो रहते हैं वो वैलेंस पट्टी कहलाती है। इट मे बी आइदर कंप्लीटली फिल्ड, ये पट्टी या तो मुकम्मल तौर पर भरी हुई होती है इलेक्ट्रॉनों से, और पार्शियली फिल्ड या जुजवी तौर पर भरी हुई होती है विद इलेक्ट्रॉनों से, एंड कैन नेवर बी एम्प्टी, और कभी खाली नहीं होती। वैलेंस पट्टी में इलेक्ट्रॉन हर कीमत पर मौजूद रहते हैं, या तो मुकम्मल तौर पर ये इलेक्ट्रॉनों से भरी हुई होती है या फिर जुजवी तौर पर भरी हुई होती है, खाली नहीं होती। इसमें इलेक्ट्रॉन हर कीमत पर मौजूद रहते हैं। और सबसे ऊपर वाली तस्वीर की तरफ देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं। कंडक्शन बैंड, इसाली पट्टी, जरा ऊपर वाली तस्वीर की तरफ देखिएगा 17.6, उसमें लिखा है फुल वैलेंस बैंड, जो भूरे रंग की है वो वैलेंस पट्टी है। वैलेंस शेल में जो सबसे बैरूनी शेल में इलेक्ट्रॉन मौजूद है वो एक पट्टी है और वहां पर इलेक्ट्रॉन है, वो पट्टी भरी हुई है, और दरमियान में फॉरबिडन गैप है, ममनुआ इलाका है, और ऊपर जो है वो कंडक्शन बैंड, इसाली पट्टी है। वैलेंस पट्टी से इलेक्ट्रॉन निकलकर जब इसाली पट्टी में जाते हैं तो इसाली पट्टी में जो करंट का इसाल होता है वो इलेक्ट्रॉन करंट के बहाव में हिस्सा लेना शुरू कर देते हैं। तो मैं पढ़ता हूँ, आप समझिए। द बैंड अबव द वैलेंस बैंड, ऐसी पट्टी जो वैलेंस पट्टी के
کے اوपर ہوती ہے اس کارڈ کنڈکشن بینڈ، وہ ایسالی پٹی کہلاتی ہے، جیسا کہ تصویر میں نظر آ رہا ہے۔ ان کنڈکشن بینڈ ایسالی پٹی میں الیکٹرانز موو فریلی، الیکٹران آزادی سے حرکت کرتے ہیں، اینڈ کنڈکٹ الیکٹرک کرنٹ تھرو سالڈ، اور ٹھوس میں برقی کرنٹ کے بہاؤ کا موجب بنتے ہیں۔ ان کی وجہ سے برقی جو کرنٹ ہے وہ پھر جو ہے وہ تشکیل پاتا ہے، بہتا ہے۔ This is why، اس وجہ سے ہوتا ہے the electron present in this band، کہ اس پٹی میں موجود الیکٹران are called conductive or free electrons، وہ ایسالی یا آزاد الیکٹران کہلاتے ہیں۔ وہ اس پٹی میں جو کنڈکشن بینڈ ہے، ایسالی پٹی ہے، اس میں جا کر الیکٹران آزاد ہوتے ہیں ہر قسم کے اثر و نفوذ سے۔ جو ویلنس پٹی ہے اس میں تو الیکٹران ایک قوت کے ساتھ، کم سے کم قوت کے ساتھ، نیوکلس کے ساتھ، مرکزے کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ جکڑ بند قائم ہوتا ہے تو یہ جب ٹوٹتا ہے تو یہاں سے الیکٹران پھر ایسالی پٹی میں، کنڈکشن بینڈ میں جاتے ہیں، وہاں پھر وہ آزاد ہوتے ہیں اور کسی بھی ٹھوس میں وہ کرنٹ کے بہاؤ کا موجب بنتے ہیں۔ That is why the electron present in this band are called conductive or free electron۔ یہی وجہ ہے کہ اس پٹی میں موجود الیکٹران وہ ایسالی الیکٹران یا پھر آزاد الیکٹران کہلاتے ہیں۔ Any electron leaving the valence band، کوئی بھی الیکٹران جو ویلنس پٹی کو چھوڑ رہا ہو، is accommodated by this band، اس پٹی میں رہائش اختیار کر لے گا، رہائش پذیر ہو جائے گا۔ جو ویلنس پٹی کو چھوڑے گا وہ اوپر جو ہے وہ ایسالی پٹی یا کنڈکشن بینڈ میں وہ جا کر رہائش پذیر ہو جائے گا۔ اٹ میں بی آئدر ایمٹی، یہ خالی بھی ہو سکتا ہے، یعنی وہ پٹی خالی بھی ہو سکتی ہے، کنڈکشن بینڈ ایسالی پٹی خالی بھی ہو سکتی ہے، اور پارشلی فلڈ ود الیکٹران، یا پھر الیکٹرانوں سے بھری ہوئی بھی ہو سکتی ہے۔ اوپر جو میں نے وضاحت کی ہے اس کے آخر میں غلطی سے پارشلی فلڈ کا مطلب جو ہے وہ فلڈ یعنی بھرا ہوا کر گیا ہوں، آپ اس کی درستگی کر لیجئے گا۔ پارشلی فلڈ کا مطلب ہوتا ہے جزوی طور پر بھرا ہوا۔ یہ جو ایسالی پٹی ہے، کنڈکشن بینڈ ہے، یا تو یہ خالی ہو سکتی ہے یا پھر جزوی طور پر بھری ہو سکتی ہے، مکمل طور پر بھری نہیں ہو سکتی۔ یہ اب بات آپ یاد رکھ لیجئے گا۔ The bands below the valence band are normally completely filled۔ وہ پٹیاں جو ویلنس پٹی کے نیچے ہوتی ہیں وہ عام طور پر مکمل بھری ہوئی ہوتی ہیں، الیکٹرانوں سے بھری ہوئی ہوتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ویلنس شیل ہے، ویلنس مدار ہے، وہ بھرا ہوا بھی ہو سکتا ہے اور جزوی طور پر بھرا ہوا بھی ہو سکتا ہے، خالی نہیں ہو سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس سے نیچے والے جو مدار ہیں وہ مکمل طور پر بھرے ہوئے ہوتے ہیں، جو بچتے ہیں الیکٹران وہ پھر ویلنس مدار میں آ جاتے ہیں۔ تو اس لیے ویلنس مدار یا تو جزوی طور پر بھرا ہو سکتا ہے یا پھر مکمل طور پر بھرا ہوا ہو سکتا ہے۔ اس سے جو نیچے والے مدار ہیں وہ مکمل طور پر بھرے ہوئے ہوتے ہیں، لہذا ان مداروں کو جو پٹیاں ظاہر کرتی ہیں وہ مکمل طور پر الیکٹرانوں سے بھری ہوئی ہوتی ہیں۔ The bands below the valence bands، ایسی پٹیاں جو ویلنس پٹیوں سے نیچے ہوتی ہیں، are normally completely filled، وہ عام طور پر مکمل طور پر بھری ہوئی ہوتی ہے، and as such play no part in conduction process، اور وہ ایسالی جو عمل ہے اس میں کوئی کردار ادا نہیں کرتے، یعنی کرنٹ کے بہاؤ میں ان کا کوئی کردار نہیں ہوتا۔ وہ الیکٹران جو ویلنس پٹی سے نیچے والی پٹیوں میں ہوتے ہیں وہ کرنٹ کے بہاؤ میں یا ایسالیت میں کوئی کردار ادا نہیں کرتے، کیونکہ وہ مرکزے کے ساتھ، گبے کے ساتھ، نیوکلس کے ساتھ اتنی مضبوطی سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں کہ ان کو چھوڑ کر، مرکزے کو چھوڑ کر باہر نکلنا انتہائی مشکل ہوتا ہے۔ Thus while discussing the electrical conductivity، جب ہم برقی ایسالیت کو زیر بحث لا رہے ہوتے ہیں، اس پر بحث کر رہے ہوتے ہیں، we will consider only the valence and conduction band، ہم صرف ویلنس اور ایسالی پٹی، ویلنس پٹیاں اور ایسالی پٹیاں، ان کو ہی زیر بحث لاتے ہیں، کیونکہ کرنٹ کے بہاؤ کا زیادہ تر تعلق انہی دو پٹیوں کے ساتھ ہوتا ہے، ویلنس اور کنڈکشن۔ انسولیٹرز، غیر موصل، ان پٹیوں کا مطالعہ کر کے ہم
غیر موصل کی خصوصیات کو سمجھتے ہیں. انسولیٹرز آر دوز میٹیریلز، غیر موصل اشیاء وہ مادے ہوتے ہیں in which valence electrons are bound very tightly to their atoms، جن میں جو ویلنس الیکٹران ہیں وہ اپنے ایٹموں کے ساتھ بڑی مضبوطی کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں. جو ویلنس الیکٹران ہیں وہ اپنے مرکزوں کے ساتھ، ایٹموں کے مرکزے نیوکلیسوں کے ساتھ انتہائی مضبوطی کے ساتھ جڑے ہوئے ہوتے ہیں، وہاں سے نکل کر جانا بہت مشکل ہوتا ہے. اینڈ آر ناٹ فری، وہ آزاد نہیں ہوتے، اس لیے وہ کرنٹ میں حصہ نہیں لے سکتے. تو ان ٹرمز آف انرجی بینڈز، توانائی کی پٹیوں کی اصطلاح میں اٹ مینس دیٹ دا انسولیٹر ہیز، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو غیر موصل اشیاء ہیں ان میں کون کون سی خصوصیات ہوتی ہیں. پہلی ہے این ایمپٹی کنڈکشن بینڈ، جو ایسالی پٹی ہے وہ خالی ہوتی ہے. ایسالی پٹی میں آزاد الیکٹران ہوتے ہیں، نو فری الیکٹران بریکٹ میں لکھا ہے. ایسالی پٹی جب خالی ہوتی ہے تو اس کا مطلب اس میں کرنٹ میں حصہ لینے والے الیکٹران جو ہے وہ ناپید ہوتے ہیں، ہوتے ہی نہیں ہیں، لہذا ان میں سے جو برقی رو ہے یا کرنٹ ہے نہیں گزر سکتا. اور دوسری خصوصیت فل ویلنس بینڈ، جو ویلنس پٹی ہے وہ بھری ہوئی ہوتی ہے الیکٹرانوں کے ساتھ. اور تیسری ہے لارج انرجی گیپ، ایک بہت بڑا توانائی کا خلا ہوتا ہے. سیورل الیکٹران وولٹ، کئی الیکٹران وولٹ تک جو ہے وہ بٹوین دم، ان دونوں کے درمیان، یعنی اوپر والی کنڈکشن بینڈ ایسالی پٹی اور نیچے والی ویلنس پٹی، ان دونوں کے درمیان بہت بڑا خلا ہوتا ہے. اور جو ویلنس بینڈ کے اندر، ویلنس پٹی کے اندر الیکٹران ہیں ان کو اس خلا کو عبور کرنا، اس خلیج کو پاٹنا بہت مشکل ہوتا ہے. لہذا ان میں سے آزاد الیکٹران جو ہے وہ کنڈکشن بینڈ میں ایسالی پٹی میں موجود ہوتے ہی نہیں ہے. لہذا انسولیٹر یا غیر موصل اشیاء میں کرنٹ کا بہاؤ ممکن نہیں ہوتا. اوپر والی تصویر جو ہے وہ اسی کو غیر موصل اشیاء کے رویوں کو ظاہر کرتی ہے، جس میں 17.6 جو ہے، جس میں فل ویلنس بینڈ، جو ویلنس پٹی ہے وہ الیکٹرانوں سے بھری ہوئی ہے. فاربیڈن گیپ، بہت بڑا ممنوع علاقہ ہے، درمیان میں خلا ہے. اور اوپر ایمپٹی کنڈکشن بینڈ، جو ایسالی پٹی ہے وہ الیکٹرانوں سے خالی ہے، کوئی آزاد الیکٹران نہیں ہے. لہذا انسولیٹر غیر موصل اشیاء میں کرنٹ کا بہاؤ ممکن نہیں ہوتا، یہ بہت بڑے فاربیڈن گیپ، ممنوع علاقے کی وجہ سے. کنڈکٹرز، موصل، ان پٹیوں کا مطالعہ کر کے ہم موصل کی خصوصیات کا تجزیہ کرتے ہیں. کنڈکٹرز آر دوز، موصل وہ اشیاء ہوتی ہیں which have large number of free electrons for electrical conductions، جن میں آزاد الیکٹران کثیر تعداد میں ہوتے ہیں برقی ایصالیت کے لیے. یعنی موصل اشیاء وہ ہوتی ہیں جن میں برقی رو کے بہاؤ یا برقی ایصالیت کے لیے کثیر تعداد میں آزاد الیکٹران موجود ہوتے ہیں. ان ٹرمز آف انرجی بینڈز، توانائیوں کی پٹیوں کی اصطلاح میں کنڈکٹرز آر دوز، جو موصل ہیں وہ مادے ہوتے ہیں، دوز میٹیریلز وہ مادے ہوتے ہیں in which valence and conduction bands are largely overlap each other، جن میں ویلنس پٹی اور ایسالی پٹی ایک دوسرے کے ساتھ مدغم ہو چکے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر کسی حد تک چڑھے ہوئے ہوتے ہیں. جیسا کہ تصویر آپ کو نظر آ رہی ہے 17.7 درمیان والی، جو نیچے والا ویلنس بینڈ، ویلنس پٹی ہے بھورے رنگ کی، اور درمیان میں جو خلا نظر نہیں آ رہا، اور اوپر ہے کنڈکشن بینڈ، یہ ایسالی پٹی ہے. دونوں ایک دوسرے کے ساتھ مدغم ہو چکے ہیں، ملے ہوئے ہیں. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ویلنس بینڈ میں جو الیکٹران ہے، ویلنس بینڈ بھرا ہوا ہے، تو یہ الیکٹران بیچ میں خلا بہت کم ہے جو جس کو پاٹنا مشکل ہو. تو یہ خلا ہلکا سا ہے اور آسانی سے یہ الیکٹران جو ہے وہ ویلنس پٹی سے ایسالی پٹی یا کنڈکشن بینڈ میں جا سکتے ہیں. تو لہذا کنڈکشن بینڈ میں یا ایسالی پٹی میں آزاد الیکٹران جتنے زیادہ ہوں گے اتنا ہی آسانی سے اس چیز میں کرنٹ آسانی سے گزر سکے گا. تو لہذا یہ درمیان والی تصویر جو ہے وہ 17.7 وہ موصل کے رویوں کو ظاہر کرتی ہے. یہ پٹیاں موصل کی پٹیاں ہیں. There is no physical distinction between the two bands، ان دونوں پٹیوں کے درمیان کوئی طبی امتیاز، کوئی طبی تفریق نہیں ہے. ہم پتہ نہیں چلا سکتے کہ ان دونوں پٹیوں کے درمیان میں خط امتیاز کون سا ہے، کون سی لکیر ہے جو ان دونوں کو الگ کرتی ہے، کیونکہ ایک دوسرے کے اندر مدغم ہو چکی ہیں.
which ensures the availability of a large number of free electrons, جو کہ یقینی بناتی ہے، یعنی اس طرح مدغم ہونا یقینی بناتا ہے کہ ان چیزوں کو کثیر تعداد میں الیکٹرانوں کی موجودگی کو، اویلیبلٹی آف لارج نمبر آف فری الیکٹران، آزاد الیکٹرانوں کی کثیر تعداد میں موجودگی کو یہ یقینی بناتا ہے۔ موصل میں آزاد الیکٹرانوں کی کثیر مقدار جو کنڈکشن بینڈ ہے، ایثالی پٹی ہے، اس میں موجود ہوتی ہے، جس سے الیکٹرانوں کا بہاؤ یا کرنٹ کا بہاؤ ممکن ہوتا ہے۔ سیمی کنڈکٹرز نیم موصل اشیاء، پٹیوں کا مطالعہ کرتے ہوئے، توانائی کی پٹیوں کا مطالعہ کرتے ہوئے نیم موصل اشیاء کی خصوصیات کو ہم سمجھتے ہیں۔ ان ٹرمز آف انرجی بینڈز، توانائی کی پٹیوں کی اصطلاح میں سیمی کنڈکٹرز آر دوز میٹیریلز، نیم موصل اشیاء وہ مادے ہوتے ہیں ایٹ روم ٹمپریچرز ہیو، جو کمرے کے درجہ حرارت پر جن میں مندرجہ ذیل خصوصیات ہوتی ہیں۔ نیم موصل اشیاء وہ مادے ہوتے ہیں کہ کمرے کے درجہ حرارت پر ان میں مندرجہ ذیل خصوصیات ہیں۔ پہلی ہے پارشلی فلڈ کنڈکشن بینڈ اینڈ پارشلی فلڈ ویلنس بینڈ، جو ایثالی پٹی ہے وہ بھی جزوی طور پر بھری ہوئی ہوتی ہے الیکٹرانوں سے، جو سب سے نیچے والی تصویر ہے وہ ظاہر کر رہی ہے۔ جو ایثالی پٹی ہے، کنڈکشن بینڈ ہے، وہ بھی جزوی طور پر الیکٹرانوں سے بھرا ہوا ہوتا ہے، اور ویلنس پٹی جو نیچے ہے وہ بھی جزوی طور پر الیکٹرانوں سے بھری ہوئی ہوتی ہے۔ اور دوسری خصوصیت یہ ہے اے ویری نیرو فاربیڈن انرجی گیپ، ممنوع توانائی کا علاقہ جو ہے وہ بہت باریک ہوتا ہے، آف دی آرڈر آف 1 الیکٹران وولٹ، اور اس کی قدر اور اس کی قیمت جو ہے وہ 1 الیکٹران وولٹ تک ہوتی ہے، بٹوین دا کنڈکشن اینڈ ویلنس بینڈ، ایثالی پٹی اور ویلنس پٹی کے درمیان جو ممنوع علاقہ ہے توانائی کا، وہ بہت باریک سی پٹی ہوتی ہے جس کو پاٹنا آسان ہو جاتا ہے۔ ویلنس بینڈ میں جو جزوی طور پر بھرا ہوا ہے، یہاں سے الیکٹران جب نکلتے ہیں تو ان کو رکاوٹ تو پیش آتی ہے درمیان ممنوع علاقے سے گزرتے ہوئے، لیکن تھوڑی ہوتی ہے۔ اس رکاوٹ کو آسانی سے عبور کر کے وہ کنڈکشن بینڈ یا ایثالی پٹی میں چلے جاتے ہیں۔ جب ایثالی پٹی میں چلے جاتے ہیں تو وہاں سے پھر الیکٹرانوں کا بہاؤ ممکن ہوتا ہے، وہاں آزاد ہو جاتے ہیں جا کر الیکٹران۔ ایکسپلینیشن، وضاحت۔ ایٹ 0 کیلون پر دیر از نو الیکٹرانز ان دا کنڈکشن بینڈ، کہ ایثالی پٹی میں کوئی الیکٹران نہیں ہوتے، اینڈ دیئر ویلنس بینڈز آر کمپلیٹلی فلڈ، اور ان کی ویلنس پٹیاں مکمل طور پر الیکٹرانوں سے بھری ہوئی ہوتی ہیں۔ 0 درجے سینٹی گریڈ پر یا 0 کیلون پر جو ایثالی پٹی ہے اس میں کوئی آزاد الیکٹران موجود نہیں ہوتا اور ویلنس پٹی بھری ہوئی ہوتی ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ اٹ مینس ایٹ 0 کیلون، اس کا مطلب یہ ہے کہ 0 کیلون پر اے پیس آف جرمینیم اور سلیکان از اے پرفیکٹ انسولیٹر، ایک جرمینیم کا یا سلیکان کا ٹکڑا مکمل طور پر غیر موصل ہوتا ہے، اس میں الیکٹرانوں کا بہاؤ ممکن نہیں ہوتا کیونکہ ایثالی پٹی یا کنڈکشن بینڈ آزاد الیکٹرانوں سے خالی ہوتا ہے۔ however، تاہم ود انکریز ان ٹمپریچر، درجہ حرارت میں اضافے کے ساتھ some electrons possesses sufficient energy، کچھ الیکٹران کافی توانائی حاصل کر لیتے ہیں، ویلنس بینڈ کے کچھ الیکٹران جو ہے وہ کافی توانائی حاصل کر لیتے ہیں to jump across a small energy gap، وہ چھوٹا سا جو ممنوع علاقہ ہے اس کو عبور کر لیتے ہیں، اتنی ان میں طاقت آ جاتی ہے، اتنی توانائی ان میں ہوتی ہے کہ وہ درمیانی ممنوع علاقہ ہلکا سا اس کو وہ عبور کر لیتے ہیں۔ from valence to conduction band، ویلنس بینڈ سے ویلنس پٹی سے ایثالی پٹی کی طرف جاتے ہوئے وہ ہلکا سا جو ممنوع علاقہ ہے اس کو عبور کر جاتے ہیں، اور جو ایثالی پٹی ہے اس میں جا کر اس میں چلے جاتے ہیں اور کرنٹ کے برقی رو کے بہاؤ میں حصہ لینے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ دا ویکینسی آف الیکٹران ان دا ویلنس بینڈ، ویلنس پٹی میں الیکٹرانوں کی آسامی، یعنی الیکٹران وہاں نہیں ہے، خالی آسامی ہے، وہ چلے گئے ہیں ویلنس پٹی سے ایثالی پٹی کی طرف، ویلنس بینڈ سے کنڈکشن بینڈ کی طرف، اور پیچھے ایک خالی جگہ چھوڑ گئے ہیں، آسامی چھوڑ گئے ہیں۔ اس نون ایز اے ہول، جسے ہول کہتے ہیں، سوراخ، ہول، خالی جگہ۔ اٹ بیہیوز لائک اے پازیٹیو چارج،
اور یہ جو خالی جگہ بچ گئی ہے یہ مثبت چارج کے طور پر کام کرتی ہے۔ اب یہاں بھی ہم نیم موصل اشیاء کا مطالعہ کریں گے۔ ایک جگہ سے الیکٹران نکل کر دوسری جگہ جائیں گے تو جہاں سے نکل کر جائیں گے وہاں خالی اسامی چھوڑ جائیں گے اور وہ خالی اسامی مثبت چارج کے طور پر کام کرے گی۔ Thus at room temperature، اس طرح کمرے کے درجہ حرارت پر جرمینیم اور سلیکان کرسٹل بیکمز اے سیمی کنڈکٹر، جرمینیم اور سلیکان کی قلم ایک نیم موصل کے طور پر کام کرتی ہے۔ 0 درجے سینٹی گریڈ پر تو جرمینیم اور سلیکان جو ہے وہ غیر موصل ہی ہوتے ہیں، ان میں کرنٹ نہیں گزرتا، لیکن جو ہی درجہ حرارت بڑھایا جاتا ہے اور کمرے کے درجہ حرارت کے برابر پہنچتا ہے تو جرمینیم اور سلیکان جو ہے وہ نیم موصل بن جاتے ہیں۔ وہ جو درمیان میں پٹی تھی، ممنوع جو علاقہ تھا، وہ عبور کر کے الیکٹران جو ہے وہ اس والی پٹی میں چلے جاتے ہیں۔ اس طرح آزاد الیکٹران جو اس والی پٹی میں میسر آتے ہیں اور کرنٹ کے بہاؤ میں وہ بآسانی پھر حصہ لے لیتے ہیں۔ سب سے نیچے والی تصویر جو ہے وہ نیم موصل اشیاء کے رویوں کو ظاہر کرتی ہے۔ سب سے نیچے بیلنس پٹی ہے، درمیان میں نیرو فاربیٹن انرجی گیپ، ایک باریک سا ممنوع توانائی کا علاقہ ہے اور سب سے اوپر کنڈکشن بینڈ اس والی پٹی ہے۔